तमन्ना आबरू की हो अगर गुलजार हस्ती में तो कांटों में उलझ कर जिंदगी करने की खू कर ले। नहीं ये शान खुददारी चमन से तोड़ कर तुझको, नहीं ये शान खुददारी चमन से तोड़ कर तुझको, कोई दस्तार में रख ले कोई ज़ेबे गुलू कर ले। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर शहजाद कादिर एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर। कुलियात इकबाल हमारे सामने है। बांगे दरा के कलाम मैं आपकी खिदमत में पेश करता जा रहा हूँ। आज बांगे दरा का जो कलाम आपकी समाअतों की नज़र है, उसका बज़ाहिर उन्वान तो फूल है और ये इकबाल की रमज़िया शायरी है। ये नहायत ही दिलकश नज़्म है और नहायत ही सादा और संजीदा है। लिहाजा क्योंकि रमज़ और किनाया से बात की गई है, थोड़ा सा गौर करने की कोशिश करेंगे, यकीनन आप महसूस होंगे। इकबाल ने कमाल फरमा दिया है। आइए नज़्म की तरफ। तुझे क्यों फिक्र है ए गुल दिले सद चाक बुलबुल की, तुझे क्यों फिक्र है ए गुल दिले सद चाक बुलबुल की, तू अपने पैरहन के चाक तो पहले रफू कर ले। तमन्ना आबरू की हो अगर गुलजार हस्ती में तो कांटों में उलझ कर जिंदगी करने की खू कर ले। सनोबर बाग में आज़ाद भी है पाबा गुल भी है, सनोबर बाग में आज़ाद भी है पाबा गुल भी है, इन्हीं पाबंदियों में हासिल आज़ादी को तू कर ले। तो नक बख्शी को इस्तिग़ना से पैगाम खिजालत दे, तो नक बख्शी को इस्तिग़ना से पैगाम खिजालत दे, न रह मिन्नत कशे शबनम निगूं जामो सुबू कर ले। नहीं ये शान खुददारी चमन से तोड़ कर तुझको, कोई दस्तार में रख ले कोई ज़ेबे गुलू कर ले। चमन में गुंचाए गुल से ये कहकर उड़ गई शबनम, चमन में गुंचाए गुल से ये कहकर उड़ गई शबनम, मज़ाके जौरे गुलची हो तो पैदा रंगो बू कर ले। अगर मंजूर हो तुझको खिजाना आशना रहना, अगर मंजूर हो तुझको खिजाना आशना रहना, जहाने रंगो बू से पहले कत्ए आरजू कर ले। इसी में देख मुज़मिर है कमाले ज़िंदगी तेरा, इसी में देख मुज़मिर है कमाले ज़िंदगी तेरा, जो तुझको ज़ीनते दामन कोई आईना रू कर ले। पहले ही शेर में इकबाल ने इरशाद फरमाया, तुझे क्यों फिक्र है ए गुल, तुझे क्यों फिक्र है ए गुल दिले सद चाक बुलबुल की, तू अपने पैरहन के चाक तो पहले रफू कर ले। यहाँ गुल से मुराद मुसलमान है, दिले सद चाक बुलबुल से मुराद उम्मत मुस्लिमा और पूरी मुसलमान कौम है, और पैरहन के चाक से मुराद सीरत व किरदार की खराबियाँ हैं। लिहाजा इस चीज़ को मद्देनज़र, यानी गुल से मुराद मुसलमान, दिले सद चाक बुलबुल से मुराद कौम, और पैरहन के चाक से मुराद सीरत और किरदार की खराबियाँ मुराद ली गई हैं। इन तरकीबात को अगर मद्देनज़र रखेंगे तो बड़ा मज़ा आएगा। इस नज़्म का उन्वान है फूल। बज़ाहिर तो फूल जो है वो एक किनाया और रम्ज़ इस्तेमाल की है इकबाल ने, लेकिन गौर किया जाए तो इसमें बड़ी हिकमत मुराद है कि फूल से मुराद मुसलमान है। इकबाल ने एक मुसलमान को फूल से तशबीह दी है, क्योंकि फूल ही बाग की जीनत हुआ करता है। इस दुनियाए हस्त बूद की जीनत भी मुसलमान है। जिस तरह बाग के अंदर फूल सबसे ज़्यादा दिलकश और अट्रैक्टिव होता है, इस दुनिया के अंदर मुसलमान की हैसियत भी इसी तरह है, वो सबसे ज़्यादा दिलकश है। फूल में हुस्न पाया जाता है, मुसलमान में भी अखलाक और किरदार का हुस्न पाया जाता है, लेकिन फूल का हुस्न ज़ाहिरी होता है, जबकि मुसलमान का हुस्न बातनी होता है। फूल
फितरत का मादी शाहकार है, जबकि मोमिन और मुसलमान फितरत का रूहानी शाहकार है। फूल से दुनिया की फ़ज़ा महक उठती है, जबकि मुसलमान के वजूद से ये दुनिया सआदत और बरकतों का मूजिब बन जाती है। फूल की ये भी खूबी है कि वो सबसे ऊपर ही रहता है, सरनिगू नहीं होता। मोमिन और मुसलमान की भी ये खूबी है कि सिवाय अल्लाह के वो किसी के आगे सरनिगू नहीं होता। ये इशारात हमें इकबाल की इस नज़्म से मिले हैं, क्योंकि मुसलमान को फूल से तशबीह दी तो उसकी चंद सिफ़ात को मैंने आपके सामने पेश कर दिया। तुझे क्यों फ़िक्र है ए गुल, तुझे क्यों फ़िक्र है ए गुल दिले सच्चाक बुलबुल की, तू अपने पैरहन के चाक तो पहले रुफू कर ले। इस शेर के अंदर इकबाल हमें ये समझाना चाह रहे हैं कि ए मोमिन, ए मुसलमान, अगर तू अपनी कौम की खिदमत और इसके मफासद की इस्लाह करना चाहता है तो इसका सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि अपने मन में डूब कर पा जा सुराग़े ज़िंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन अपना तो बन। इसका बेहतरीन तरीका ये है कि पहले तू अपने किरदार को, अखलाक को और सीरत को संवार ले, अपनी इस्लाह कर ले। यानी कौम की इस्लाह सिर्फ़ और सिर्फ वही शख्स कर सकता है जिसने अपनी इस्लाह खुद पहले कर ली हो, और जिसने किसी शेख कामिल के सामने, मुर्शिद कामिल के सामने, किसी आरिफ बिल्ला हस्ती के सामने ज़ानुए तलम्मुज़ तय किए हों, और तरबियत के वो उसूल जो एक रूहानियत और तसव्वुफ़ का निचोड़ हैं वो जिसने हासिल कर लिए हों, और अपने आप को इस बुलंदी और कमाल तक पहुंचा दे कि वो दूसरों की भी इस्लाह कर ले, तो सबसे पहले है मुसलमान, तू अगर दूसरों की इस्लाह करना चाहता है तो अपने दामन में झांक और अपने सीरत और किरदार को बेहतर बना, ताकि किसी की इस्लाह करने के तू काबिल हो सके। दूसरे शेर में कहते हैं, तमन्ना आबरू की हो अगर गुलजार हस्ती में, तो कांटों में उलझ कर जिंदगी करने की खू कर ले। तमन्ना आबरू की हो अगर गुलजार हस्ती में, कि ऐ मुसलमान, अगर तू दुनिया में इज्जत हासिल करना चाहता है तो ज़िंदगी की मुसीबतों को बर्दाश्त करने का मादा अपने अंदर पैदा कर। यानी जो शख्स मसाइब से घबराता है वो कभी कामयाब नहीं हो सकता। और इसकी बेहतरीन जो हमारे लिए हौसले की बात है वो हमारे आका का किरदार है। नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्की और मदनी ज़िंदगी के अंदर जितनी तकालीफ़ और मसाइब को आपने सहा और बर्दाश्त किया, उसकी दुनिया आलम में मिसाल नहीं मिलती। आपने फरमाया कि इस ज़िंदगी के अंदर जितनी तकालीफ़ मुझे दी गई किसी और पैगंबर को नहीं दी गई। तो तकालीफ़ इंसान की सरबुलंदी का ज़रिया होती हैं, लिहाजा मुसलमान को ये तलकीन की जा रही है, अगर तू अपनी आबरू और इज़्ज़त चाहता है तो इन तकालीफ़ को बर्दाश्त करने और सब्र करने का मादा अपने अंदर तू पैदा कर ले। आगे इरशाद फरमाते हैं, सनोबर बाग में आज़ाद भी है, पाबा गुल भी है, इन्हीं पाबंदियों में हासिल आज़ादी को तू कर ले। बहुत शानदार। यानी अगर आज़ादी और हुर्रियत का तू आरज़ूमंद है तो इसका तरीका ये नहीं कि तू अपने आप को तमाम मुल्की और दीनी और शरई कवानीन से अपने आप को आज़ाद कर दे और नाम नेहाद और इम्पोर्टेड नारों के पीछे तू भागना शुरू कर दे, जैसे मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी कहकर हमारी बाहया और बागैरत और ख़वातीन को बेहिम्मत और बेगैरत बनाने की कोशिश की गई। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस कौम में अभी भी ईमान की रमक बाकी है, तो उसको उनकी उस अटेम्प्ट को कामयाब तो इस कौम ने नहीं होने दिया। तो इकबाल फरमा रहे हैं कि तू अगर आज़ादी और हुर्रियत चाहता है तो ये नहीं कि कवानीन को बालाए ताक रखते हुए तू अपनी मर्ज़ी करने लग जाए और तू कहे कि मैं आज़ाद हो गया हूँ। नहीं, इस्लाम ये तसव्वुर देता है, इस्लाम के बनाए हुए चंद कवानीन का अपने आप को पाबंद बनाते हुए इंसान अपनी हकीकी आज़ादी हासिल कर सकता है, और वो सिर्फ़ और सिर्फ शरीयत इस्लामी की पैरवी
اور اس کی پابندی کرنے سے انسان کو یہ آزادی اور حریت نصیب ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی کہے کہ میں تو مدر پدر آزاد پیدا ہوا ہوں لہٰذا میں آزاد خیال رہوں گا، یہ حقیقی غلامی ہے، اور شیطان اپنی ہیلوں اور بہانوں سے اس انسان کو اپنا غلام بنا لیا کرتا ہے۔ آگے بڑی شاندار بات کی کہ تنک بخشی کو استغناء سے پیغام خجالت دے، نہ رہ منت کش شبنم نگوں جامو صبو کر لے۔ تنک بخشی کو استغناء سے پیغام خجالت دے کہ اے مسلمان، اگر تو سمجھتا ہے کہ فطرت یا مشیت تیری مرضی کے مطابق نہیں ہے تو لازم ہے کہ تو اپنے اندر شان استغناء یعنی بے نیازی پیدا کر لے۔ بہرحال تو دنیا میں کسی غیر کا احسان مند نہ رہ، اس کو گوارا نہ کر۔ جام کو نگوں کرنے سے مراد شان بے نیازی ہے، یعنی بے نیاز ہو جا، یہی مومن کا ترا امتیاز ہے۔ اگلے شعر میں ارشاد فرمایا، نہیں یہ شان خودداری، بہت زبردست شعر فرمایا، نہیں یہ شان خودداری، چمن سے توڑ کر تجھ کو کوئی دستار میں رکھ لے، کوئی زیب گلو کر لے۔ اے مسلمان، خودداری اور عزت نفس اسلام کا سب سے پہلا سبق ہے، اس لیے تو یہ ہرگز بات گوارا مت کر کہ اغیار تجھے اپنے مقاصد کی تکمیل کے لیے استعمال کر لے گا۔ اغیار کی تو چال ہی یہی ہے کہ مسلمان کو ہر وقت وہ ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے اپنے مقاصد میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ مثلا جب انہیں تیری ضرورت ہو تو تجھے وہ وزیر اعظم بھی بنا دیتے ہیں، اور جب مطلب نکل جائے تو تجھے قدامت پرست اور دہشت گرد قرار دے کے ذلیل اور خوار بھی کر دیتے ہیں۔ لہٰذا ایسا نہ ہو کہ چمن سے توڑ کر تجھ کو کوئی دستار میں رکھ لے، کوئی زیب گلو کر لے، تو اس سے تو بچنے کی ہمیشہ کوشش کر۔ الفاظ ذرا بہت ہی مشکل سے ہیں، تو آپ تھوڑا سا غور کریں گے تو بڑی معنی خیزی ہے۔ چمن میں غنچائے گل سے یہ کہہ کر اڑ گئی شبنم، چمن میں غنچائے گل سے یہ کہہ کر اڑ گئی شبنم، مذاق جور گلچی ہو تو پیدا رنگ و بو کر لے۔ اس شعر میں اقبال فرماتے ہیں کہ اے مسلمان، اس دنیا کا قانون یہی ہے کہ یہاں راست بازوں اور مخلص انسانوں کو اس راستی اور سچائی کی وجہ سے بڑی تکلیفیں دی گئی ہیں۔ اس شعر میں آپ فرما رہے ہیں کہ اے مسلمان، دنیا کا یہ اٹل قانون ہے کہ جو بھی راست گو لوگ ہوتے ہیں، مخلص لوگ ہوتے ہیں، دنیا دار، انہیں طرح طرح کی تکلیفیں دیتے ہیں۔ دیکھ لو گلچی یعنی سوکھے سڑے اور مرجھائے ہوئے پھولوں کو تو ہاتھ ہی کوئی نہیں لگاتا، لیکن انہی پھولوں کو چن چن کے توڑا جاتا ہے جو حسین ہوں، رنگ دار ہوں، خوبصورت ہوں، خوشبودار ہوں، انہی کو توڑا جاتا ہے۔ حضرت میاں محمد بخش فرماتے ہیں، لکھاں بیر بیری نو لگ دے تے چڑھ جاندے نے کچے، لکھاں بیر بیری نو لگ دے چڑھ جاندے نے کچے، جیڑے پکن لال محمد اویو کھاندے وٹے۔ یعنی خوشبودار اور خوبصورت پھولوں کو ہی چنا جاتا ہے، نہ کہ مرجھائے ہوئے پھولوں کو چنا جاتا ہے۔ یہ ہمیں مثال بھی ملتی ہے سلاطین عباسیہ کے جابر حکمران مامون اور رشید، جنہوں نے عام ضمیر فروش مسلمانوں کو کچھ نہیں کہا، لیکن حضرت امام احمد بن حنبل، جنہوں نے صداقت اور حق گوئی کو اپنا شعار بنا رکھا تھا، انہیں تختہ مشق بنا دیا، انہیں تختہ دار تک پہنچا دیا۔ اور مغلیہ حکمران جو جہانگیر مینوش تھا، اس نے حضرت شیخ احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ کے ساتھ گوالیار کے قلعے میں کیا نہیں کیا۔ لہٰذا اقبال اس میں یہ فرمانا چاہ رہے ہیں، دوسرے لوگ تو تکلیف دیتے رہیں گے، لیکن تو اپنے آپ کو جو ہے وہ اپنے اندر رنگ و بو پیدا کر، سیرت اور کردار پیدا کر۔ پھر فرمایا، اگر منظور ہو تجھ کو خزانہ آشنا رہنا، جہاں نے رنگ و بو سے پہلے قطع آرزو کر لے۔ اس میں اقبال یہ فرمانا چاہ رہے ہیں کہ اگر تو دنیا کی آفات سے محفوظ رہنا چاہتا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے، اپنے دل کو آفات ثلاثہ سے محفوظ کر لے۔ اور دنیا کی سب سے بڑی 3 آفات کون سی ہیں؟ بڑا مشہور مقولہ ہے، زن، زر، زمین۔
یعنی زن زر زمین کی محبت سے اگر تو اپنے دل کو پاک کر لے گا اور اس چیز کی دنیا سے کسی قسم کی تو توقع نہیں رکھے گا، اور پھر تیرے اوپر کسی قسم کی خزاں جو ہے نا وہ مسلط نہیں ہو سکے گی اور تو آزاد ہو جائے گا۔ تیرا مقصد جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہونا چاہیے، نہ کہ زن زر زمین، کیونکہ دنیا انسانیت میں جھگڑا تین ہی چیزوں کا ہے: زن زر زمین، عورت، پیسہ اور جائیداد۔ اور یہی وہ چیز تھی جس کی وجہ سے قابیل نے حابیل کو قتل کیا تھا، اور وہاں سے اس ظلم کا آغاز ہوا تھا۔ اس نظم کا آخری شعر پیش خدمت ہے: اسی میں دیکھ مضمر ہے کمال زندگی تیرا، جو تجھ کو زینت دامن کوئی آئینہ رو کر لے۔ یعنی اس میں یہ فرما رہے ہیں کہ اے مسلمان، دنیا میں ہر قوم اور ہر مذہب کا کوئی نہ کوئی جدا گانا معیار زندگی ہوا کرتا ہے، تو اے مسلمان تیرے لیے جو معیار زندگی ہے وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور نمونہ ہے۔ ورنہ تو دنیا میں وطنیت کا بھی ایک معیار ہے، ملوکیت، جمہوریت، اشتراکیت کا بھی ایک معیار ہے۔ وطنیت کا کمال زندگی یہ ہے کہ آدمی وطن پہ نثار ہو جائے۔ ملوکیت، سرمایہ داری کے لحاظ سے کمال زندگی یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ قارون بن جائے۔ ملوکیت کے زاویہ نگاہ سے کمال زندگی یہ ہے کہ انسان یزید بن جائے۔ جمہوریت کی نگاہ میں کمال زندگی یہ ہے کہ انسان وزیر اعظم بن جائے۔ اشتراکیت کی رائے میں کمال زندگی یہ ہے کہ انسان اللہ کا منکر ہو کر لینن کا پرستار بن جائے۔ جبکہ اسلام کا معیار زندگی یہ ہے کہ انسان اپنا اوڑھنا بچھونا دین اسلام کو بنا لے، اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں سرشار ہو کر اپنی زندگی اسلام کے طریقے کے مطابق ڈھالنے کی ہمیشہ کوشش کرتا رہے۔ ساری نظم کا خلاصہ یہ ہے کہ اقبال ہمیں یہ سبق دے رہے ہیں کہ اے مسلمان، تو اس طرح زندگی بسر کر کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن ہمیں اپنے خاص غلاموں میں شمار کر لیں اور ہمیں حقیقی کامیابی نصیب ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ میرے کہے گئے الفاظ کو اور آپ کے سنے گئے الفاظ کو اپنی بارگاہ میں قبولیت سے نوازے اور ہماری نجات کا ذریعہ بنائے۔ اگر یہ کلام آپ کو اچھا لگا ہو، اسے لائک کریں، کامنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگلی کسی ویڈیو میں پروفیسر شہزاد قادر آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوگا۔ تب تک کے لیے اجازت۔